बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा लेक्चर जो है वो कल वाले लेक्चर के बिल्कुल रिलेटेड है, जिसमें हमने कहा था कि बायोलॉजिकल साइंस में या बायोलॉजी में कोई भी प्रॉब्लम सामने आती है तो उसके लिए बाकायदा जो है वो हाइपोथेसिस बनाए जाते हैं और उन हाइपोथेसिस के लिए कोई ना कोई लॉजिक बनाई जाती है। फिर उस लॉजिक को तजर्बे के ज़रिए टेस्ट किया जाता है और फिर वो अगर तजर्बा दुरुस्त साबित हो तो फिर हम उस जो हमारा हाइपोथेसिस होता है उसको हम नज़रिया बना लेते हैं, यानी थ्योरी बना लेते हैं। तो आज हम मलेरिया की मिसाल से इस बात की वजाहत करेंगे कि ये बीमारी मलेरिया जो आजकल भी बंदों में होती है और कॉमन है, जिसे हम बारी का बुखार कहते हैं, ये आज से 2000 साल पहले उस वक़्त भी लोग डॉक्टर जानते थे कि ये एक सर्दी लगती है लोगों को बार बार, यानी एक सर्दी और बुखार के नाम से जाने जाते थे, क्योंकि इसमें बार बार सर्दी लगती है, जिसे हम बारी का बुखार कहते हैं, बार बार होने वाली सर्दी या बीमारी कहते थे इसे। लेकिन उस वक्त तक ये पता नहीं चला था कि मलेरिया जो है ये होती किस से है और किस वजह से इंसान के अंदर जो है मलेरिया डेवलप होती है या आगे बढ़ती है। ये इतालवी ज़बान का लफ्ज़ है बेसिकली जो मलेरिया है। इतालवी ज़बान के दो लफ्ज़ हैं, माला और एरिया। माला का मतलब गंदी और एरिया का मतलब हवा। उस वक़्त लोग ये समझते थे कि ये जो मलेरिया है ये शायद दलदल की जो गंदी हवा आती है, जो लोग दलदल के इलाके में रहते थे यानी निचले नशेबी इलाके में रहते थे, उन लोगों को ये बीमारी होती थी। इसीलिए लोग समझते थे कि ये जो गंदी हवा दलदल के इलाके से आती है, इस दलदल की जो हवा है इसको दलदल का पानी गंदा जहरीला कर देता है और फिर जहरीली हवा जब इंसान को लगती है तो मलेरिया पैदा करती है। तो वहाँ से ये लफ्ज़ जो था वो माला एरिया निकला, यानी मलेरिया निकला, यानी गंदी हवा। फिर उसके बाद कुछ लोगों ने इस दलदल की यानी कि अबहाम को बिटाने के लिए, अबहाम को ख़त्म करने के लिए, शक को दूर करने के लिए दलदल का गंदा पानी पिया रज़ाकाराना तौर पर, तो उन लोगों को मलेरिया ना हुआ। तो फिर फिर जो तबीब थे उन्होंने ये सोचना शुरू कर दिया कि यह तो गंदी हवा की वजह से होता ही नहीं है, ये तो मतलब अगर उस हवा की वजह से मलेरिया हो जाता है तो उस पानी पीने की वजह से तो और ज़्यादा मलेरिया होना चाहिए था, लेकिन उन लोगों को कोई मलेरिया ना हुआ। उस वक़्त जब ये बीमारी दरियाफ्त नहीं हुई थी कि किस वजह से होता है, उस वक़्त भी लोग एक दरख्त की छाल इस्तेमाल करते थे जिसको क्यों ना कहा जाता था। उस वक़्त ये दरख्त अमेरिका से आता था। उस वक़्त अमेरिका दरियाफ्त हो चुका था, यानी ये आप 17वीं सदी का दौर है। लेकिन जब क्यों ना की छाल बहुत ज़्यादा फ़रोख्त अमेरिका से यूरोप भेजी गई, क्योंकि यूरोपी इलाकों को ये ज़्यादा बीमारी होती थी, तो उस वक़्त कुछ बेईमान ताजरों ने क्यों ना की बजाय एक और दरख्त की छाल फ़रोख्त करना शुरू कर दी, क्योंकि ये दरख्त जो था इसकी छाल की कमी वाक़ हो गई थी, इतना ज़्यादा लोगों को मलेरिया होता था। ये आपको बताएं कि मलेरिया आप यूँ समझ लें कि दुनिया की आबादी को कम करने में सबसे ज़्यादा मलेरिया का हाथ है। उस वक़्त इतनी ज़्यादा बीमारी हुआ करती थी। उस वक़्त तो साइंसदानों ने एक और दरख्त उसी तरह का मिलता जुलता सनकोना, उसकी छाल को फ़रोख्त करना शुरू कर दिया। उन लोगों ने समझा कि चलो छाल फ़रोख्त हो जाएगी, हमें कोई ना कोई मुआवजा मिल जाएगा और आगे किसी को इलाज होता है, आराम आए या ना आए, हमें हमारा इससे क्या ताल्लुक। लेकिन अब जो सनकोना की छाल थी उससे भी अच्छी इफेक्ट साबित हुई। खुदा का करना ऐसा हुआ कि जो सनकोना की छाल थी उससे ज़्यादा मुअस्सर हुई। आज भी सनकोना की छाल में केमिकल कोनैन जो हम आज भी मलेरिया के लोगों को देते हैं, आज भी दवा के तौर पर इस्तेमाल होता है। 1878 में फ्रांस का एक डॉक्टर था जिसका नाम लेवरान था। उसने ये दरियाफ्त किया कि जो मलेरिया के लोग हैं उनके खून के अंदर जो है वो छोटी छोटी मखलूक पाई जाती है, जिसको उसने प्लाज्मोडियम, जिसको उसने तो कोई नाम न दिया क्योंकि उसकी बात पे किसी ने यकीन ही नहीं किया। लोगों ने कहा ये डॉक्टर, ये फ़ौजी था बेचारा, हमारे आपको पता है फ़ौज का यहाँ पे लोग कहते हैं फलाना फ़ौजी है। तो उन लोगों ने कहा कि पता नहीं ये जो फ्रांस का डॉक्टर है या आर्मी का बेसिकली ये डॉक्टर था कि इसने पता नहीं क्या चीज़ देखी है। लेकिन उसके बाद दो और डॉक्टरों ने भी सेम चीज़ जो थी वो यही चीज़ जो थी वो मलेरिया के लोगों में देखी। उसके बाद इस छोटी मखलूक को प्लाज्मोडियम का नाम दे दिया गया और उस वक़्त जो मलेरिया के मुतल्लिक मुशाहिदात सामने आए थे वो 4 मुशाहिदात से, जो ऊपर का बैकग्राउंड हमने आपको बताया उसमें 4 मुशाहिदात लोगों को उस वक़्त तक ज़हन में आ गए थे। पहली बात कि मलेरिया और दलदल का कोई ताल्लुक़ है क्योंकि इन इलाकों को ज़्यादा मलेरिया होता है जो लोग निचले इलाकों में रहते हैं। लेकिन सेम यही चीज़ फिर होती थी कि मलेरिया के पानी पीने से नहीं होता,
وہ کہتے تھے تعلق تو کوئی نہ کوئی ہے کیونکہ ان علاقوں کو ملیریا ہوتا ہے، لیکن اس وہاں کے پانی میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کسی اور چیز کا جہاں پہ افیکٹ ہے، کسی اور چیز کا مسئلہ ہے، اس لیے وہاں کے پانی پینے سے نہیں ہوتا ہے۔ 2 مشاہدات۔ تیسرا مشاہدات یہ تھا کہ یہ جو کیونا اور سنکونا کی چھال ہے، اس میں جو کونین کیمیکل پایا جاتا ہے وہ مؤثر ہے۔ اور چوتھا مشاہدہ جو بہت اہم تھا، جو کہ ڈاکٹر لیوران کا کارنامہ ہے، اس نے کہا تھا کہ ملیریا سے متاثرہ لوگوں میں ایک چھوٹی سی مخلوق پائی جاتی ہے جس کو پلازموڈیم کہا جاتا ہے۔ اب یہ 4 مشاہدات سامنے آ گئے تھے۔ اب سائنسدان سوچ رہے تھے کہ ان میں سے کون سا مشاہدہ اس قابل ہے جس کو ہم ہائپوتھسس بنا سکیں، جس کی بنیاد پر ہم یہ کہہ سکیں کہ ان 4 مشاہدات میں سے کون سے مشاہدے کو ہم آگے جو ہیں وہ لے کر چلیں۔ تو ان 4 مشاہدات کو انہوں نے جائزہ لینے کے لیے جو جس ہائپوتھسس کو یا کس اسٹیٹمنٹ کو انہوں نے سلیکٹ کیا وہ یہ تھی اسٹیٹمنٹ کہ ملیریا سے متاثرہ لوگوں کے خون میں پلازموڈیم ہونا چاہیے۔ یہ پلازموڈیم دیکھا گیا یا پلازموڈیم ہے، یہ ہائپوتھسس وہ آگے لے کر چلے۔ پھر اس ہائپوتھسس کو چیک کرنے کے لیے ڈیڈکشن یعنی لاجک بنائی گئی کہ کیا واقعی اس کو ہائپوتھسس کو ہم چیک کر سکتے ہیں تجربہ کے ذریعے۔ تو اس کے لیے ڈیڈکشن بھی یہی بنائی گئی کہ اگر ملیریا کی وجہ یہ پلازموڈیم ہے تو ہر وہ مریض جو دنیا پر موجود ہے جس کو ملیریا ہے اس کے خون میں یہ مخلوق ہونی چاہیے۔ اگر ایک مریض کے خون میں بھی مخلوق نہیں ہے تو اس کا مطلب پلازموڈیم اس کی وجہ نہیں ہے۔ تو ڈیڈکشن یہی بنائی گئی کہ اگر ڈیڈکشن یہی بنائی گئی کہ اگر ملیریا کی وجہ پلازموڈیم ہے تو ہر مریض کے خون میں پلازموڈیم ہونا چاہیے۔ اس کے لیے پھر تجربہ کیا گیا۔ تجربہ کے لیے ہم کنٹرول گروپ لیتے ہیں اور متاثرہ گروپ لیتے ہیں۔ ہم نے 100 لوگ ایسے لیے جن کو ملیریا نہیں تھا، وہ ہمارے پاس کنٹرول گروپ تھا، اور 100 مریض ایسے لیے جن کو ملیریا تھا۔ اب ان سب کے خون کو جب ٹیسٹ کیا گیا تو ہم نے دیکھا کہ جو متاثرہ لوگ تھے ان سب کے خون میں پلازموڈیم تھا، اور جو ہمارے پاس کنٹرول گروپ والے 100 لوگ تھے ان میں بھی 7 لوگوں میں پلازموڈیم پایا گیا، لیکن ان کے 93 یعنی 93 لوگ ایسے تھے جن کے اندر پلازموڈیم نہیں تھا۔ اب یہ بڑی تشویش والی بات تھی کہ ایسے لوگ 7 لوگ ایسے بھی ہیں جن کے اندر پلازموڈیم تو ہے لیکن ان کے اندر جو ہے وہ ابھی تک ملیریا نہیں ہے۔ تو آج ہمیں پتہ ہے کس کو ہم انکوبیشن پیریڈ کہتے ہیں، وہ عرصہ جس کے دوران جراثیم انسان کے اندر ہوتا ہے لیکن بیماریاں پیدا نہیں کرتا۔ جیسا آج کرونا کا مسئلہ ہے کہ لوگوں کے اندر جب کرونا جاتا ہے تو وہ اپنے 14 دن کے بعد یا 6 دن کے بعد یا 7 دن کے بعد اپنا جو ہے وہ علامتیں ظاہر کرتا ہے۔ تو کرونا کے انسان کے اندر داخل ہونے سے لے کر اس کی علامات ظاہر ہونے تک درمیان میں جتنا بھی ٹائم ہوتا ہے اس کو ہم انکوبیشن پیریڈ کہتے ہیں۔ تو ملیریا کا یہی مسئلہ تھا کہ یہ جو کنٹرول گروپ کے لوگ تھے ان میں 7 ایسے لوگ تھے جن کے اندر وہ پلازموڈیم تو موجود تھا لیکن ان کو ابھی تک ملیریا نہیں ہوتا، یعنی انکوبیشن پیریڈ میں تھا۔ آج ہم اس چیز کو انکوبیشن پیریڈ کہتے ہیں، نیچے لکھا ہوا بھی ہے۔ اس کے بعد اب یہاں سے ہم نے یہ جب کنٹرول گروپ اور متاثرہ گروپ میں ہم نے چیک کیا کہ جتنے بھی لوگ ملیریا تھے سب کے اندر پلازموڈیم تھا، تو ہمارے پاس یہ جو ہائپوتھسس تھا کہ ملیریا کی وجہ پلازموڈیم ہے یہ بالکل درست ثابت ہو گیا۔ تو یہ ہمارے پاس جو تھا ملیریا کی مثال کے ذریعے ہم نے یہ دیکھا کہ کس طرح جو ہے وہ کس طرح ملیریا کی وجہ کیا چیز ہے یا کیسے انسان کو متاثر کرتی ہے، جس کی وجہ کیا تھی۔ اس کے بعد ایک نئی چیز شروع ہو گئی، ایک نئی بحث شروع ہو گئی کہ یہ پلازموڈیم، چلو ہم نے مان لیا کہ ملیریا کے متاثرہ لوگوں کے اندر پلازموڈیم ہے، لیکن یہ پلازموڈیم آیا کہاں سے؟ اس کے بعد یہ ہمارے پاس جو بحث شروع ہو گئی کہ پلازموڈیم کہاں سے آیا۔ ایک ڈاکٹر تھا جس نے 5 سال بعد، یعنی اس کے ڈاکٹر لیوران کے 1878 کے تجربات کے بعد 1883 میں ایک ڈاکٹر تھا A.F.A. کنگ، اس نے بھی کچھ مشاہدات پیش کیے۔ اس نے مشاہدات یہ پیش کیے کہ ملیریا کی جو لوگ ملیریا کن لوگوں کو ہوتا ہے، اس نے یہ تجربہ کیا کہ جتنے بھی لوگ ہمارے پاس چھوٹی چھوٹی مچھردانیاں یا ہم آج مچھردانیاں کہتے ہیں نیٹ لگا کر سوتے ہیں ان لوگوں کو ملیریا نہیں ہوتا۔ پھر اس نے یہ مشاہدہ پیش کیا کہ جو لوگ دھواں لگا کر سوتے ہیں ان کو بھی ملیریا نہیں ہوتا۔ پھر اس نے تیسرا یہ مشاہدہ پیش کیا کہ جو لوگ کمروں کے اندر سوتے ہیں ان کو بھی ملیریا نہیں ہوتا۔ ان 3 مشاہدات کے نتیجے میں اس نے کہا کہ ملیریا کی وجہ مچھر ہے، اور آج ہمیں کنفرم ہے کہ ملیریا کی وجہ مچھر ہے۔ پھر آگے ایک نئی بحث ہمارے پاس ہوگی کہ مچھر جو تھا اگر وہ وجہ ہے تو اس کے اندر بھی پلازموڈیم ہونا چاہیے۔ تو اگلے لیکچر میں ہم اس کی تفصیل سے اس کی بات کریں گے۔ خدا حافظ۔